मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और अब तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। प्यारे दोस्तों, नए सियारों की दरियाफ्त इंसानी फितरत का हिस्सा बन चुकी है और इंसान उस वक्त तक इससे पीछे नहीं हटता जब तक किसी नतीजे पर पहुंच नहीं पाता। अब ये सब कुछ किसी आम इंसान के लिए तो फिल वक्त सिर्फ दिलचस्पी का सामान है, लेकिन साइंसदान ऐसे मामलात को काफी संजीदा लिए हुए हैं और चांद पर पहुंच जाने के दावे के बाद अपनी अगली नजरें मरीख पर जमाए हुए हैं। लिहाजा इस कुरे अर्ज के अलावा किसी दूसरे सियारे पर जिंदगी गुजारने की जुस्तजू ने साइंसदानों को दिन रात नित नए रास्ते खोजने में लगा रखा है और इसी जुस्तजू ने साइंसदानों को इस कदर खुद गर्ज बना दिया है कि इसके खतरनाक नताइज को नजरअंदाज करके आज ऐसे ऐसे तजुर्बात किए जा रहे हैं जो जमीन के बासियों को तबाही के दहाने पर ला पहुंचाएंगे। जी हां दोस्तों, जराए के मुताबिक सुनने में आ रहा है कि नासा नामी खलाई स्टेशन मरीख नामी सियारे पर जिंदगी के आसार ढूंढने के लिए वहां के सैंपल्स को जमीन पर लाकर उस पर तजुर्बात करने का मंसूबा बना रहा है, जबकि साथ ही ये खदशा भी जाहिर किया जा रहा है कि इन सैंपल्स में ऐसे जहरीले मादे मौजूद हो सकते हैं जो कोरोना जैसी बीमारियों से भी लाखों गुना ज्यादा तबाही का मुअज्जब बनेंगे। और इस बात से नासा भी बखूबी वाकिफ है, लेकिन फिर भी वो ये रिस्क लेने को तैयार है और मरीख से सैंपल्स लाकर उस पर तजर्बे के लिए बेचैन है। नाज़रीन ग्रामी, खुद नासा के मुताबिक मरीख से लाए हुए सैंपल्स में ऐसे पैथोजीन्स हो सकते हैं जो इंसानों में दाखिल होकर उन्हें खतरनाक बीमारी से दोचार करने का मुअज्जब बन सकते हैं। इल्मे तिबो हिकमत में पैथोजिन को मुतअद्दी साजिंदा एजेंट भी कहा जाता है, जिसे खुद को जिंदा रखने के लिए एक ऐसे जिंदा होस्ट की जरूरत होती है जिससे वो खुराक हासिल कर सके और बदले में मेजबान के जिस्म में दाखिल हो जाने पर कोई मर्ज या इल्लत पैदा कर देता है। यानी सादा अल्फाज में यूं कह सकते हैं कि ऐसे अजसाम यानी जरासीम, वायरस वगैरह जो जिस्म में दाखिल होकर अमराज पैदा करने का बायस बने, उनको पैथोजिन और आम जुबान में मुमराज कहा जाता है। इन पैथोजिन्स के खदशात जाहिर होने पर लोगों में एक डर सा फैल गया है, इसलिए साइंसदानों का एक ग्रुप मरीख से किसी किस्म के पत्थर और मट्टी जमीन पर लाने की मुखालफत करता है कि उससे कहीं कोई इंतहाई मौलिक जरासीम ना आ जाए, जबकि एक दूसरा खतरा उस सियारे से ताल्लुक का ये भी है कि कहीं जमीन से कोई जरासीम मरीख पर ना चला जाए, यानी वहां भेजे गए मिशन में ऐसे जरासीम ना हो जो वहां की मुमकिना खुरबीनी जिंदगी को खत्म करते। इन तमाम बातों के पेश नजर यूनिवर्सिटी ऑफ बर्मिंघम के एक डॉक्टर बैरी ने नासा को मशवरा देते हुए कहा कि अगर मार्स से लाई हुई मिट्टी से ऐसे खतरनाक नताइज भुगतने का खतरा है तो इन सैंपल्स को जमीन पर लाने की बजाय चांद पर ले जाकर तजुर्बात किए जाए, ताकि हमारी जमीन ऐसे खतरों से महफूज रह सके। क्योंकि अगर वहां से आए हुए पैथोजिन जमीन पर फैल गए तो इंसानों को उससे लाहक होने वाली बीमारियों से बचाना नामुमकिन हो जाएगा। लेकिन नासा ने डॉक्टर बैरी के इस मशवरे को मानने से इनकार कर दिया और कहा कि ऐसा नहीं कि हम बगैर किसी हिफाजती तदाबीर के इन सैंपल्स को जमीन पर लाएंगे, बल्कि पूरे हिफाजती आलात को इस्तेमाल में लाकर उन पर तजुर्बात करेंगे। जबकि मजीद इस पर बात करते हुए बताया गया कि इससे पहले भी नासा ऐसे रिस्क ले चुका है। जब चांद पर जाने वाला मिशन मुकम्मल हुआ तो उस मिशन से ताल्लुक रखने वाले खलाबाजों को 3 हफ्ते इस खौफ से अलग थलग रखा गया कि कहीं वो कोई ऐसा जरासीम चांद से न ले आए हों जो जमीनी जिंदगी को खत्म कर दे। और ये अमल चांद पर लैंड करने वाले पहले तीनों मिशंस के साथ उस वक्त तक किया गया जब तक कि इस बात का यकीन नहीं हो गया कि चांद महफूज है। लिहाजा नासा का कहना है कि अब यही एहतियात मार्स से जमीन पर मिट्टी लाने वाले मामले पर भी लागू की जाएगी। इस इंतहाई मुश्किल काम को करने पर यूरोपीय स्पेस एजेंसी और नासा ने इस काम को मिलकर सरअंजाम देने का फैसला किया है और इस साल अप्रैल में एक मेमोरेंडम पर भी दस्तखत किए गए हैं। नाज़रीन ग्रामी, नासा के मुताबिक ये काम 3 मिशन मिलकर करेंगे। अगर ये प्लान के मुताबिक हो जाता है तो 31 डब्बों में मरीख की मिट्टी के सैंपल जमीन पर लाए जाएंगे ताकि उनका जमीनी लेबॉर्टरियों में तज्जिया किया जा सके। इसके अलावा अगर तारीख का मुताला किया जाए तो हमें मालूम होता है कि मरीख की सुर्ख मिट्टी इससे पहले भी जमीनी मिट्टी से अपना तारुफ करवा चुकी है और एक बड़ी तादाद में मरीख से कुदरती तौर पर जमीन तक पत्थर पहुंच चुके हैं। क्योंकि जब कोई बड़ा शहाबिया मरीख की सतह से टकराने पर तबाही मचाता है तो उस तसादुम के नतीजे में उड़ने वाले जर्रात की रफ्तार अगर एस्केप वेलोसिटी से ज्यादा हो जाए तो वो मरीख की कशिश शकल से आजाद होकर खला में भटकना शुरू कर देते हैं।
اور کچھ ہی عرصے میں زمین کی کش ثقل ان ذرات کو اپنی طرف کھینچ لیتی ہے۔ کچھ ایسا ہی معاملہ انٹارکٹیکا میں گرے شہابیہ ڈھونڈنے پر سامنے آیا، جب مریخ کا ایک انتہائی دلچسپ پتھر ایلن ہلز کے مقام سے ملا، جو 2 کلو گرام وزنی تھا، اور تحقیقات سے پتہ چلا کہ 17 ملین سال پہلے یہ ایک تصادم کے نتیجے میں مریخ سے الگ ہوا تھا۔ ناظرین گرامی، یہ دریافت اتنی سنسنی خیز تھی کہ اس پر تجربات نے آسٹرو بایولوجی کے شعبے کو جنم دیا تھا۔ اب تک زمین پر مریخ سے آئے 200 سے زیادہ پتھر دریافت ہو چکے ہیں، جن سے مریخ کی تاریخ جاننے میں مدد ملی ہے کہ اس کا موسم کیسے تبدیل ہوتا رہا ہے اور مریخ کی تاریخ کے بڑے ادوار کیا رہے ہیں۔ لہٰذا اب اسی مقصد کے تحت اس منصوبے پر عمل کیا جا رہا ہے، جس کے لیے کم سے کم 3 بھاری راکٹ زمین سے لانچ کیے جائیں گے۔ اس کے علاوہ دوسرے سیارے سے بھی تاریخ میں پہلی بار راکٹ لانچ کیا جائے گا، جس کا مقصد مریخ سے حاصل کیے گئے پتھروں کو زمین پر واپس لانا ہوگا۔ کار جتنے حجم کی یہ گاڑی جزیرو کریٹر نامی قدیم دریا کے قریب مریخ کے شمالی حصے میں اتاری جائے گی، جبکہ ایک اندازے کے مطابق یہ دریا 4 ارب سال پرانا ہے اور 6 پہیوں والی یہ گاڑی جدید ساز و سامان سے لیس ہوگی، جو اس خطے کی چٹانوں پر سرخ سیارے پر مقیم خلائی جرثوموں کی موجودگی کا جائزہ لے گی جو کسی زمانے میں یہاں پائے جاتے تھے۔ مریخ سیمپل ریٹرن منصوبے کے تحت یہ گاڑی چٹانوں میں کھدائی بھی کرے گی، جہاں تحقیقی مقاصد کے لیے ٹیوبز دفنائی جائیں گی، جو کہ بعد میں وہاں سے نکالی بھی جا سکتی ہیں۔ اسی طرح منصوبے کے مطابق 2028 میں ایک اور گاڑی بھیجی جائے گی، جو ان سیمپلز کو ڈھونڈ کر انہیں ایک راکٹ میں لوڈ کرے گی، جس کے بعد یہ راکٹ مریخ کی سطح سے لانچ کیا جائے گا، جو کہ زمین کے مدار میں سیٹلائٹ کے ذریعے چھوڑا جائے گا۔ یہ سیمپلز امریکی ریاست اوٹا کے صحرائی حصے میں 2031 میں گرائے جائیں گے۔ منصوبے پر یورپی اسپیس ایجنسی کی جانب سے 10 سال کے دوران 1.5 ارب پاؤنڈ یعنی 1 ارب 29 کروڑ ڈالر خرچ کیے جائیں گے۔ دوستو، واضح رہے کہ اس منصوبے پر اتنا زیادہ خرچہ کرنے کا سبب یہی ہے کہ زمین کے بعد مریخ وہ واحد سیارہ ہے جس پر سائنسدانوں کو زندگی کے آثار ملے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ماہرین نے سب سے زیادہ تحقیق اس پر کی ہے، جبکہ خلائی کھوجیوں کی بڑی تعداد بھی مریخ کی طرف بھیجی گئی ہے، کیونکہ انہیں یہ امید ہے کہ نظام شمسی میں اگر زمین کے بعد کہیں زندگی موجود ہو سکتی ہے تو وہ اسی سیارے پر ممکن ہے۔ لہٰذا ناسا کے علاوہ نجی اداروں نے بھی مریخ پر انسانی بستیاں آباد کرنے کے منصوبے بنانا شروع کر دیے ہیں، اور یوں لگتا ہے جیسے 21ویں صدی کے دوران ہی مریخ پر پہلی انسانی بستی وجود میں آ جائے گی۔ لیکن دوستو، یہاں غور طلب بات یہ ہے کہ مریخ پر انسانی آبادی بسانے کے خواہش مند زمین کے باسیوں کو خطرے میں کیوں ڈال رہے ہیں، جب یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ کسی دوسرے سیارے پر زندہ رہنے کے لیے زمین جیسا ماحول پیدا کرنا اگر ممکنات میں شامل نہیں تو ممکنات کے قریب ترین بھی نہیں۔ پھر ان چیزوں پر اتنا زیادہ وقت اور پیسہ ضائع کرنا سمجھ سے بالاتر ہے، جبکہ یہ بھی واضح ہے کہ مریخ کی مٹی زمین کے انسانوں کو خطرناک بیماریوں سے دوچار کر کے زمینی سیارے سے ان کا خاتمہ کر سکتی ہے۔ تو ایسی صورتحال میں خطرے مول لینے والے یقیناً انسانیت سے نابلد ہیں، جو اپنی خواہشات کی پیروی میں اس قدر اندھے ہو چکے ہیں کہ کروڑوں انسانوں کو موت کے گھاٹ تو اتار سکتے ہیں، لیکن اپنی خواہش کی تکمیل سے باز نہیں آ سکتے۔ یہی اگر اس کی بجائے تھوڑے سے وسائل کا صحیح استعمال کر کے اپنی کرۂ ارض پر بہتری کا سامان پیدا کرنے کی کوشش کی جائے تو زیادہ دور رس نتائج حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ لہٰذا چاہیے تو یہی کہ اپنے سیارے کی خوشحالی پر توجہ دینے کے بعد کسی اور نئی دنیا کی تلاش کے لیے طویل مسافتوں کا سامان باندھا جائے، نہ کہ اپنی ہی رہائش گاہ کو تباہی کے دہانے پر لا کھڑا کیا جائے۔ اس پر ایک شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ بہتر ہے کہ نہ ڈالو ستاروں پہ کمندیں، انسان کی خبر لو کہ وہ دم توڑ رہا ہے۔ دوستو، ہمیں امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو بھی آپ کے علم میں خاطر خواہ اضافے کا باعث بنی ہوگی۔ اگر ویڈیو واقعی اچھی لگے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ جلدی حاضر ہوتے ہیں ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔